इजाफा। आपका चीनी 87 रुपीज वजीर आजम इमरान खान साहब के टाइम पे, आज 172 रुपए, 96% इजाफा। कुकिंग ऑयल 2258 रुपीज जो टीन होता है, और आज 2945 रुपए, 30% इजाफा। चाय में 74% इजाफा, 257 रुपीज इमरान खान साहब के टाइम पे, और आज 447। ये वो चीजें हैं जो आप सब साथियों की यहाँ पे और पाकिस्तान की अवाम की कमर तोड़ रही है, वो ये महंगाई है। आ जाते हैं फिर आप पीडीएल पे। पीडीएल का कल भी मैंने आपको बताया जनाब कि आपका पीडीएल हुकूमत ने जो 80 रुपए पीडीएल रखा। पीडीएल होता क्या है? आप एक टैक्स लगा देते हैं, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी, और वो टैक्स इस वक्त तकरीबन 100 रुपए लीटर पे चला गया है। और उसकी मैं आपको यहाँ पे एग्जैक्ट वो डिटेल भी बता देता हूँ, तकरीबन 1400 अरब रुपए से भी ज्यादा चला गया, वो यहाँ पे है। और आपको ये बताता चलूं कि आपका वजीर आजम इमरान खान साहब के टाइम पे मार्च 2022 में पीडीएल पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी था जनाब 20 रुपए लीटर, आज 100 रुपए लीटर हो गया है। और उसके ऊपर कार्बन टैक्स लगा दें तो आपका जो इनडायरेक्ट टैक्स है पेट्रोल पे 105 रुपए लीटर पे चला गया। वजीर आजम इमरान खान साहब के टाइम पे जो ये शरह थी पीडीएल की, ये सिर्फ 13% के करीब थी। आज इस इजाफे के बाद ये शरह मजीद तकरीबन 34-35% से भी ज्यादा हो जाएगी। इसके बाद मजे की बात बताऊं कि वजीर आजम इमरान खान साहब के टाइम पे पेट्रोल की कीमत जो थी वो आपको मैं बता देता हूं। और उससे पहले आपका तकरीबन पेट्रोल की कीमत मार्च 2022 में तकरीबन 149 रुपीज लीटर थी, और आज 253 रुपीज लीटर हो गई है। कितनी? 253 रुपीज, यानी कि आपका तकरीबन 70% आपकी तेल की कीमतों में, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ। और बैनुल अक़वामी मंडी में आपकी तेल की कीमत मार्च 2022 में $117 फी बैरल थी, और आज तकरीबन $64 फी बैरल है। तेल की कीमतों में कमी और पेट्रोल की कीमतों में पाकिस्तान में इजाफा। टीका किसको लगा? अवाम को। खर्चा पूरा कौन कर रहे हैं इनकी अयाशियों का? अवाम। ये वो चीजें हैं जिसमें हम लोग बार बार कहते हैं रिजेक्ट रिजेक्ट रिजेक्ट। ये खवातीन हज़रात वो चीजें हैं। इसके अलावा इसका इंपैक्ट क्या बनता है? दो इंपॉर्टेंट चीजें और मैं आपको बता देता हूं। कल मैंने आपको बताया था, आपको फिगर्स मैंने दिखाई थी जनाब, कि आपके पास जो अल्लाह भला करे, जब आप तेल की कीमत, पेट्रोल की कीमत बढ़ाएंगे तो आप एक करीबी हमारा पड़ोसी मुल्क है ईरान, वहां से स्मगलिंग के मौके ज्यादा बढ़ेंगे, क्योंकि वहां पे तेल सस्ता है, यहाँ पे और महंगा होता जा रहा है। तो ये चेयरमैन, मैं फिर रिपीट करता हूं, मैंने चेयरमैन एफपीआर को स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस एंड रेवेन्यू की मीटिंग में उससे पूछा, और वहां पे पेट्रोलियम कंपनीज के मालिकान भी थे। मैंने कहा आया ये दुरुस्त है कि 550 अरब रुपए का पेट्रोल ईरान से स्मगल होता है? उन्होंने कहा जी मैं उमर अयूब साहब की बात से इत्तेफाक करता हूं। मेरा अगला सवाल था कि आप मुझे ये बता दें कि इसकी कैलकुलेशन कितनी है कि पीडीएल हुकूमत का टैक्स कितना गवाया जाता है और ये तेल बनता कितना है? उन्होंने कहा जी मैं कैलकुलेट करके, ये पेचीदा कैलकुलेशन है तो मैं ये बाद में बताऊंगा, इसके लिए स्पेशल सेशन होगा कल सुबह। ये मैं ऐसे नहीं कह रहा, मुझे 1 मिनट लगा था कैलकुलेट करने में, 1 मिनट से ज्यादा नहीं। आपको मैं बता देता हूं कि 550 अरब रुपए का जो पेट्रोल स्मगल होता है ईरान से, और अभी ये बढ़ेगा, ये तकरीबन 2.17 अरब लीटर बनता है। 2.17 अरब लीटर। इन 2.17 अरब रुपए के ऊपर जो पीडीएल हुकूमत का जाया हो जाता है वो कलेक्ट नहीं कर सकती, वो 173 अरब रुपए, 173 अरब रुपया जाया हो रहा है। और वो अभी 100 रुपया होने से पीडीएल
یہ مزید بڑھے گا، یہ 200 ارب پہ ٹپکے گا، اور اس کے لیے اس تیل کو 2.17 ارب لیٹر خواتین و حضرات اس کو لانے کے لیے آپ کو 100 گدھے جو بڑے ہیں اس کو استعمال نہیں کر سکتے. 1 لاکھ گدھے جن کی تعداد بڑی ہے وہ تو استعمال گدھا گاڑی پہ نہیں کر سکتے ہیں. ان کے لیے آپ کو راجہ صاحب چاہیے 72,283 18 ویلر ٹینکر ٹرک. 72,283 ٹینکر ٹرک 18 ویلر، وہ آپ کے کچے رستوں پہ نہیں جاتے ہیں، وہ آپ کے پکے رستوں پہ جاتے ہیں. 26 پل ہیں آپ کے اس سارے علاقے میں. یہ خانچہ کہاں سے شروع ہوتا ہے اور کدھر تک ختم ہوتا ہے، اربوں روپے کی کہانی ہے. تو آپ خود سمجھدار ہیں کہ اس کو کون دیکھے گا، اور یہ مزید بڑھے گا، اور اس کا امپیکٹ آپ کا ریفائنڈ. کل ہم نے کافی ڈیٹیلز میں بات چیت کر لی تھی. آج کیونکہ بجٹ پیش ہو گیا ہے تو اس کے اوپر میں بات کروں گا اور آپ کے سامنے وہی چیزیں لاؤں گا جو کل ہم نے ڈسکس کی تھی، اور آج اس کا پوسٹ مارٹم کر لیں گے اور بڑا اسپیسیفک اور ٹو دا پوائنٹ کریں گے. یہاں پہ سب سے پہلے خواتین و حضرات میں اپنے ساتھی اور ممبرز قومی اسمبلی ساروں کا شکریہ بھی ادا کروں گا اور ان کو خراج تحسین پیش کروں گا. جس طرح آج فلور آف دا ہاؤس پہ انہوں نے فائنانس منسٹر کی اور انسٹالڈ شہباز شریف کی وہاں پہ مذمت کی، سب سے پہلی بات. اور جس وقت وہ یہاں پہ آیا، جو میرے ابھی ساتھی بات کر رہے تھے کہ کل بھی ہم نے کہا تھا کہ یہ ایک لیلا بجٹ ہے، اور لیلا جس کو نہیں پتا لیلا یہ ہوتا ہے. یہی آج وہ تصویر تھی جو شہباز شریف کو ہم لوگ لہرا کے دکھا رہے تھے، لیلا یہ ہوتا ہے. اس کے ساتھ انہوں نے قوم کو ذبح کی ہے. اور وہ کیسے؟ خواتین و حضرات، یہ پچھلے سال کی آپ کے پاس بجٹ ان بریف ہے اور یہ اس سال کی. اور کل بھی یہاں پہ جب ہم لوگ تھے تو میں نے آپ کے سامنے فگر رکھی تھی کہ جناب آپ کا جو بجٹ ہوگا، آپ کا اس کی فگر ایگزیکٹ آپ کے سامنے میں نے رکھی تھی. وہ تھی جناب والا، یہ پینسل میں میں نے لکھی تھی، یہاں پہ تھا تقریباً 14,307 ارب روپیہ، اور آج جو سامنے بجٹ کی فگر آئی ہے وہ 14,131 ارب روپیہ. اور جو خسارہ ہے جو کل کیلکولیٹ کر کے آپ کے سامنے پیش کیا تھا، میں نے کہا تھا کہ یہ تقریباً 5% ٹوٹل خسارہ آئے گا. اس حکومت نے تقریباً، اس رجیم نے اسے منفی 3.9% آپ سمجھ لیں اوور آل فسکل ڈیفیسٹ انہوں نے دکھایا ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ 3.9% نہیں ہوگا، یہ 5 سے بھی بڑھے گا. یہ ایکسرسائز کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہوتی، یہ ایکسپیرینس کے ساتھ آدمی کرتا ہوتا ہے. اور یہ سارے کے ساری بکلیٹ جو ہے اس پہ اتنی تردد کر کے کل ہم نے ایک قسم کا آپ کو پرچہ آؤٹ کر کے بتا دیا تھا کہ یہی فگرز آنی ہے. الحمدللہ تقریباً وہی ایکوریسی کے ساتھ آ گئی. ابھی آپ آتے ہیں پی ڈی ایل پہ، پی ڈی ایل پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی. وہ کیا چیز ہے؟ اور اس سے پہلے میں کہتا ہوں کہ یہ بجٹ، اس کو پاکستان تحریک انصاف اور ہماری اتحادی پارٹیاں مکمل طور پہ خواتین و حضرات ریجیکٹ کرتی ہیں. اور اس کی وجہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہاں پہ انہوں نے جو گروتھ ریٹ دکھائی ہوئی ہے جی ڈی پی کی 2.7%، یہ ہو ہی نہیں سکتا پورا. اس کی بنیاد کیا ہے؟ آپ کا زراعت جو ہے انہوں نے دکھائی ہے جناب کے زراعت میں آپ کی گروتھ ریٹ وہ دکھا رہے ہیں کہ جی تقریباً